सय्यदुश्शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत की शोहरत। हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की पैदाइश के साथ ही आपकी शहादत की भी शोहरत आम हो गई। हज़रत अली, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा और दीगर सहाबाए किबार और अहले बैत के जान निसार रदियल्लाहु ताला अन्हुम सभी लोग आपके ज़माना शीर खारगी ही में जान गए कि ये फ़र्जंद अर्जमन जुल्म व सितम के हाथ शहीद किया जाएगा और इनका खून निहायत बेदर्दी के साथ ज़मीन करबला में बहाया जाएगा, जैसा कि इन अहादीस करीमा से साबित है जो आपकी शहादत के बारे में वारिद हैं। हज़रत उम्मुल फ़ज़ल बिन्त हारिस रदियल्लाहु ताला अन्हा यानी हज़रत अब्बास रदियल्लाहु अन्हो की ज़ौजा फरमाती हैं कि मैंने एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत मुबारका में हाजिर होकर हज़रत इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो को आपकी गोद में दिया। फिर मैं क्या देखती हूँ कि हुजूर की मुबारक आँखों से लगातार आंसू बह रहे हैं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, ये क्या हाल है? फरमाया, मेरे पास हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए और उन्होंने ये ख़बर पहुँचाई कि इन्ना उम्मती सतक़्तुलु इब्नी हाज़ा, मेरी उम्मत मेरे इस फ़र्जंद को शहीद करेगी। हज़रत उम्मुल फ़ज़ल फरमाती हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, क्या इस फ़र्जंद को शहीद कर देगी? हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ। फिर हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम मेरे पास उसकी शहादत गाह की सुर्ख मिट्टी भी लाए। मिशकात सफ़हा 572। इब्न साद और तबरानी में है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु ताला अन्हा रिवायत करते हैं, हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत करते हैं, उन्होंने कहा कि हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने मुझे ख़बर दी, इन्ना इब्निल हुसैन युक़्तलु बादी बिअर्द तफ़, मेरा बेटा हुसैन मेरे बाद अर्ज़ तफ़ में कत्ल किया जाएगा। और हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम मेरे पास वहाँ की ये मिट्टी भी लाए और मुझसे कहा कि ये हुसैन की ख्वाबगाह यानी मक्तल की मिट्टी है। तफ़ करीब कूफा इस मकाम का नाम है जिसको करबला कहते हैं और इसका एक नाम मारिया भी है। अस्सवाइकुल मुहरिका सफ़हा 118। हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि बारिश के फरिश्ता ने हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िरी देने के लिए अल्लाह ताला से इजाज़त तलब की। जब वो फरिश्ता इजाज़त मिलने पर बारगाह नबूवत में हाज़िर हुआ तो उस वक्त हज़रत हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु आए और हुज़ूर की गोद में बैठ गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको चूमने और प्यार करने लगे। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हुसैन से प्यार करते हैं? हुजूर ने फरमाया, हाँ। उसने कहा, इन्ना उम्मतका सतक़्तुलुहु, आपकी उम्मत हुसैन को कत्ल कर देगी। अगर आप चाहें तो मैं उनकी कत्लगाह की मिट्टी आपको दिखा दूं। फिर वो फरिश्ता सुर्ख मिट्टी लाया जिसे उम्मुल मोमिनीन हज़रत सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने कपड़े में ले लिया। और एक रिवायत में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे सलमा, जब ये मिट्टी खून बन जाए तो समझ लेना कि मेरा बेटा हुसैन शहीद कर दिया गया। हज़रत उम्मे सलमा रदियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने इस मिट्टी को शीशे में बंद कर लिया जो हज़रत हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हो की शहादत के दिन खून हो गई। अस्सवाइकुल मुहरिका सफ़हा 118। और इब्न साद हज़रत शौबी से रिवायत करते हैं कि हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हो जंग सिफ़ीन के मौका पर करबला से गुज़र रहे थे कि ठहर गए और इस ज़मीन का नाम दरियाफ्त फरमाया
لوگوں نے کہا اس زمین کا نام کربلا ہے۔ کربلا کا نام سنتے ہی آپ اس قدر روئے کہ زمین آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ پھر فرمایا کہ میں حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک دن حاضر ہوا تو دیکھا آپ رو رہے ہیں۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا ابھی میرے پاس حضرت جبریل امین علیہ السلام آئے تھے، انہوں نے مجھے خبر دی ان ولد الحسین یقتل بشاطئ الفرات بموضع یقال له کربلا، میرا بیٹا حسین دریائے فرات کے کنارے اس جگہ پر شہید کیا جائے گا جس کو کربلا کہتے ہیں۔ الصواعق المحرقہ صفحہ 118۔ ابو نعیم اسبغ بن نباتہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ ہم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ حضرت حسین کی قبر گاہ سے گزرے تو آپ نے فرمایا یہ شہیدوں کے اونٹ بٹھانے کی جگہ ہے اور اس مقام پر ان کے کجاوے رکھے جائیں گے اور یہاں ان کے خون بہائے جائیں گے۔ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے جوان اس میدان میں شہید کیے جائیں گے اور زمین اور آسمان ان پر روئیں گے۔ الخصائص الکبریٰ صفحہ 126 جلد 2۔ ان احادیث کریمہ سے واضح طور پر معلوم ہوا کہ حضور پر نور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے شہید ہونے کی بار بار اطلاع دی گئی اور حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کا بارہا ذکر فرمایا، اور یہ شہادت حضرت امام حسین کے عہد طفلی ہی میں خوب مشہور ہو چکی تھی اور سب کو معلوم ہو گیا تھا کہ آپ کے شہید ہونے کی جگہ کربلا ہے، بلکہ اس کے چپا چپا کو پہچانتے تھے اور انہیں خوب معلوم تھا کہ شہدائے کربلا کے اونٹ کہاں باندھے جائیں گے، ان کا سامان کہاں رکھا جائے گا اور ان کے خون کہاں بہیں گے۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہاں وہ نبی کہ خداوند قدوس جن کی رضا جوئی فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، جن کا حکم بحر و بر پر نافذ ہے، جنہیں شجر و حجر سلام کرتے ہیں، چاند جن کے اشاروں پر چلا کرتا ہے، جن کے حکم سے ڈوبا ہوا سورج پلا آتا ہے، بلکہ بحکم الہی کونین کے ذرہ ذرہ پر جن کی حکومت ہے، وہ نبی پیارے نواسے کے شہید ہونے کی خبر پا کر آنکھوں سے آنسو تو بہاتے ہیں مگر نواسے کو بچانے کے لیے بارگاہ الہی میں دعا نہیں فرماتے، اور نہ حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ حسین کی خبر شہادت نے تو دل جگر پارا پارا کر دیا، آپ دعا فرمائیں کہ خدائے عز و جل حسین کو اس حادثہ سے محفوظ رکھے، اور اہل بیت ازواج مطہرات اور صحابہ کبار سب لوگ حضرت حسین کے شہید ہونے کی خبر سنتے ہیں مگر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں کوئی دعا کی درخواست پیش نہیں کرتا، جبکہ آپ کی دعا کا حال یہ ہے: اجابت کا صحرا عنایت کا جوڑا، دلہن بن کے نکلی دعائے محمد، اجابت میں جھک کر گلے سے لگایا، بڑھی ناز سے جب دعائے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بچانے کے لیے دعا نہیں فرمائی، اور نہ حضور سے کسی نے اس کے بارے میں دعا کرنے کی درخواست پیش کی، صرف اس لیے کہ حسین کا امتحان ہو، ان پر تکالیف اور مصائب کے پہاڑ ٹوٹیں اور وہ امتحان میں کامیاب ہو کر اللہ کے پیارے ہوں کہ اب نبی کوئی ہو نہیں سکتا، تو نواسہ رسول کا درجہ اسی طرح بلند سے بلند تر ہو جائے اور رضا الہی حاصل ہونے کے ساتھ دنیا اور آخرت میں ان کی عظمت اور رفعت کا بول بالا ہو جائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خطبات محرم صفحہ 317۔